बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदबिस्तान के नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम नेट के ऊपर कोशिश कर रहे हैं कि किताबों की तारफ़ी तकरीब का नया सिलसिला शुरू कर सकें। आज उस सिलसिले की पहली कड़ी है और आज की किताब है मजीद अमजद नए तायनात, जिसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर इफ्तिखार शफ़ी। आज कि इस तकरीब की सदारत कर रही हैं urdumanzil.com की मुदीर आला मोहतरमा सबिया सबा। इसके मेहमानान ख़ुसूसी हैं नासिर अब्बास नैयर साहब और डॉक्टर वहीद अहमद साहब। इनके साथ तीसरे सदर हैं डॉक्टर सादत सईद, तो वो भी तशरीफ़ ले आए हैं। तो हम इसका आगाज़ करते हैं। इसका तरीक़ेकार ये है कि हम इसमें शुरू करेंगे। इसका तरीक़ेकार ये होगा कि हम तलावत कलाम पाक से शुरू करेंगे। तो हमारी जो साहिब सदर हैं वो माशाल्लाह हाफिज़ कुरान भी हैं, तो मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरमा सबिया सबा से कि वो तलावत कलाम पाक से आज की तकरीब का आगाज़ करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बार अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया सबिया सबा साहिबा। हमारी इस तकरीब की का आगाज़ भी मोहतरमा सबिया सबा ने किया है और इख्तिताम भी साहिब सदर के तौर पर यही करेंगी। तो हम इस वक्त इसके बाद हम्दो नात का सिलसिला करेंगे और उसके लिए मैं मुल्तमिस हूँ सैयद सगीर अहमद जाफरी से, वो हम्दो नात पेश करें। मोहतरम सैयद सगीर अहमद जाफरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द रब्बिल आला। दिखा दे फिर से अपना घर, दिखा दे, दिखा दे फिर से अपना घर, दिखा दे, मेरा सर सहने काबा में झुका दे। वाह। हरम में मेरे सजदे अनगिनत हो, हरम में मेरे सजदे अनगिनत हो, जबी को रोशनी से जगमगा दे। हरम में मेरे सजदे अनगिनत हो, जबी को रोशनी से जगमगा दे। तेरा काबा मेरी चाहत का मरकज, तेरा काबा मेरी चाहत का मरकज, मेरी आंखों में ये काबा बसा दे। तेरा ही नाम लेकर नींद आए, तेरा ही नाम लेकर नींद आए, मुझे इस ख्वाबे गफलत से जगा दे। तेरे दर से तेरी रहमत समेटूं, तेरे दर से तेरी रहमत समेटूं, फकत अपना मुझे तू आसरा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। छाँव ठंडी वहाँ मदीने में, छाँव ठंडी वहाँ मदीने में, क्योंकि है साहिबा मदीने में। छाँव ठंडी वहाँ मदीने में, क्योंकि है साहिबा मदीने में। वो मिले अरसे हयात मुझे, वो मिले अरसे हयात मुझे, सुनता जाऊं अज़ां मदीने में। सुभान अल्लाह। मेरी आंखों में आंसुओं की झड़ी,
میری آنکھوں میں آنسوؤں کی چھڑی، آنسوؤں کی زبان مدینے میں، ہر کسی کو وہاں قرار ملے، ہر کسی کو وہاں قرار ملے، ہے جب آستاں مدینے میں، وہ ملے عرصے حیات مجھے، سنتا جاؤں اذاں مدینے میں، چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے میں۔ بہت شکریہ سید صغیر احمد جعفری صاحب۔ اور اب میں آپ کو یہ ایک بار پھر بتا دوں کہ آج کی اس تقریب کی صدارت کر رہی ہیں محترمہ صبیہ صبا، اور اس کے 3 مہمانان خصوصی ہیں، جناب ڈاکٹر وحید احمد صاحب، جناب ناصر عباس نیت صاحب اور ڈاکٹر سعادت سعید صاحب۔ اب ہم تقریب کو آگے بڑھاتے ہیں۔ میں واصف سجاد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس تقریب کے سلسلے میں اپنا مضمون یا خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب واصف شکریہ سجاد۔ رضا بھائی۔ سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ آپ نے آن لائن یہ کتابوں کی رونمائی کا آغاز کیا، اور اس کا آغاز ہی مجید امجد کے حوالے سے ہو رہا ہے۔ یہ ہمارے لیے اور بھی خوشی کا باعث ہے۔ ڈاکٹر افتخار شفیع صاحب کو بھی مبارکباد کہ انہوں نے امجد صاحب کے حوالے سے اتنے اچھے مضامین لکھے اور ان کو کتابی صورت میں شائع کروایا۔ تو یہ تنقید اور تحقیق کی جو کتاب آئی ہے مجید امجد نئے تعینات، اس کے حوالے سے مختصر سی تحریر ہے کہ ڈاکٹر محمد افتخار شفیع ان نمایاں اسکالرز میں سے ہیں جن کی تنقیدی و تحقیقی مساعی کا مرکز و محور ابتدا ہی سے صاحب طرز شاعر مجید امجد کی مختلف تخلیقی جہات رہی ہیں۔ مجید امجد نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ ساہیوال میں بسر کیا۔ ان کا نظم اور غزل میں اجتہاد اسی شہر کی ادبی رودات ہے۔ اس قریہ علم و فن سے مجید امجد کی وابستگی اور محبت کو ڈاکٹر افتخار شفیع صاحب نے ان کی نثری تخلیقات کو یکجا کر کے اور کلیات نثر مجید امجد شائع کر کے خراج تحسین پیش کیا۔ اب مجید امجد پر ان کے مختلف وقتوں میں تحریر کردہ تنقیدی و تحقیقی مضامین مجید امجد نئے تعینات کے عنوان سے کتابی صورت میں شائع ہوئے ہیں۔ یہ مضامین دراصل مجید امجد کی شخصیت اور شاعری کے وہ گوشے ہیں جو اب تک ادب کے قارئین سے مخفی تھے۔ کتاب کی ابتدا مجید امجد کی ایک نایاب نعت کی دریافت سے ہوئی ہے، لیکن اس میں صرف اس نعت ہی کا ذکر نہیں بلکہ ڈاکٹر صاحب نے وہ سارا ماحول بھی دکھایا ہے جو مجید امجد کی داخلی کیفیات میں تبدیلی کا باعث بنا۔ صنف نعت کا بھرپور تعارف اس مضمون کی اضافی خوبی ہے۔ مجید امجد کی شاعری میں مذہب کے عنصر کو تلاش کرنا اور بتدریج اس کے اثر کی گہرائی کو مجید امجد کے مذہبی پس منظر میں دیکھنے کے لیے اس مضمون کا مطالعہ بہت معاون ثابت ہوتا ہے۔ مجید امجد نے کربلا کے مقدس و محترم کرداروں کو بھی اپنے نظموں اور غزلوں میں استعمال کیا ہے اور ان کی عقیدت کا اظہار اس حوالے سے بھی ہوا ہے۔ امید ہے کہ ڈاکٹر افتخار شفیع اس حوالے سے بھی کام کریں گے اور یہاں بھی ان کی صلاحیتیں ہی کام آئیں گی۔ امجد صاحب کی آخری جو غزل ہے جو کلیات میں شامل ہے ان کے میتوں کو لحد میں کل پائے، اس کا ایک شعر ہے، ہو سکے سجدہ ایک ادا یہ خیال۔ یہ طرز فکر مجید امجد کے مذہبی رجحان کا نقطہ کمال ہے۔ مجید امجد کے دوستوں اور ان سے باقاعدہ ملاقات کرنے والوں سے معلوم ہوا ہے کہ وہ زیادہ تر انگریزی ادب اور دیگر سائنسی اور سماجی علوم کا سنجیدگی سے مطالعہ کرنے کے عادی تھے۔ ان کے زیر مطالعہ کتب گورنمنٹ کالج ساہیوال کی لائبریری کی زینت ہیں، جن سے ان کے بطور کاری حسن انتخاب کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مجید امجد کے مسودات میں فسانہ آدم کے عنوان سے جو تحریر ملی ہے اس کے ماخذ کا سراغ بھی لگایا گیا ہے، اور اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ یہ تحریر طبع ذات نہیں بلکہ ڈیوڈ سن مارٹن کی تصنیف این ایزی آؤٹ لائن ٹو ایسٹرانومی کا ترجمہ ہے جو کہ ادھورا ہے۔ یہاں بھی افتخار شفیع نے علوم فلکیات کے قدیم حوالوں کا بھی ذکر کیا ہے
ان میں نظم و نثر دونوں اصناف شامل ہیں، اور اس طرح یہ مضمون ادب کے طالب علموں کے لیے ایک فکری سرمایہ بن گیا ہے۔ مجید امجد اس نسل کے نمائندہ تھے جس نے جنگ عظیم دوم کے ہولناک واقعات کا بھی مشاہدہ کیا، اور تقسیم ہندوستان کے بعد 1965 اور 71 میں ہونے والی پاک بھارت جنگوں کے اثرات پوری شدت سے محسوس کیے اور انہیں اپنی تخلیقی زندگی کا حصہ بھی بنایا۔ اس موضوع پر ان کی شاعری کا مجموعی تاثر کیا ہے اور ان واقعات نے ان کے فنی سفر کو کن منزلوں سے آشنا کیا، یہ سب باتیں مجید امجد اور پاک و ہند محاربے ایک مطالعے کا حصہ ہیں۔ اس کتاب کا ایک اور دلچسپ پہلو مجید امجد کے تحریر کردہ ان سحروں کی شمولیت ہے جو انہوں نے اپنے مختلف دوستوں کی شادیوں میں اپنی تخلیقی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے لکھے۔ مجید امجد جیسے منفرد شاعر سے روایتی قسم کے سحروں کی توقع نہیں کی جا سکتی، اور یہ منظومات بھی ان کی انفرادیت کا کچھ اس طرح اظہار کرتی ہیں کہ ان کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں۔ مجید امجد کی نثری تحریروں کا تعارف بھی اس کتاب کے حسن اور افادیت میں اضافہ کرتا ہے۔ آخر میں مجید امجد کے احساس تنہائی کو ان کی تخلیقات کے ذریعے واضح کیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں ڈاکٹر صاحب نے مشرق و مغرب دونوں کے علمی ذخیروں سے استفادہ کیا ہے۔ مجید امجد کے حوالے سے قابل قدر علمی کام کا جب بھی تذکرہ ہوگا، ڈاکٹر محمد افتخار شفیع کی یہ کتاب مجید امجد نئے تعینات اپنے موضوعاتی تنوع کے باعث خاص اہمیت کی حامل ہوگی۔ دنیائے ادب یقیناً اس ادب شناس اور امجد شناس اسکالر کی ممنون ہے۔ اس کتاب کے مطالعے کے بعد نئی مباحث کا آغاز ہوگا جو یقیناً اس کتاب کی کامیابی کی دلیل ہوگی۔ شکریہ۔ بہت شکریہ واصف سجاد صاحب، آپ نے مجید امجد کے حوالے سے اور ڈاکٹر افتخار شفیع کی کتاب کے حوالے سے ایک اہم گفتگو کی۔ اب میں دعوت دوں گا جناب نوید صادق صاحب کو کہ وہ اظہار خیال کریں تاکہ ہم اپنی اس گفتگو کو اور آگے بڑھا سکیں۔ ڈاکٹر افتخار شفیع ہمیشہ سے تحقیقی کام اچھے انداز میں کرتے آئے ہیں اور اب بھی کر رہے ہیں، تو اب میں جناب نوید صادق صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں۔ جناب نوید صادق۔ مختصر تحریر مجید امجد اے تعینات کے حوالے سے۔ مجید امجد کی شخصیت اور فن کے حوالے سے افتخار شفیع کی دلچسپی اور لگن کو دیکھ کر میں تو یہ فیصلہ بھی نہیں کر پا رہا کہ بات کہاں سے شروع کروں، مجید امجد سے کہ افتخار شفیع سے۔ ایک طرف مجید امجد کی پہاڑ ایسی شخصیت اور اس پہاڑ پر رنگ برنگ نباتات نو بنو آشکار ہوتے قیمتی پتھر ہیں، تو دوسری طرف اس پہاڑ ایسی زندگی کی جملہ کیفیات کو محیط اس پہاڑ کے سامنے ہاتھ باندھے بظاہر ایک طالب علم، ایک دیوانہ، لیکن بباطن انتہائی زیرک ناظر ہے۔ صرف ناظر ہی نہیں کہ ناظر تو وہ بھی ہوتا ہے جو کسی ایک نظارے سے محظوظ ہو کر کسی دوسرے نظارے میں مگن ہو جاتا ہے۔ یہاں تو ناظر افتخار شفیع ہے جو دیکھنے پر ہی اکتفا نہیں کرتا، اکتفا نہیں کرتا، اپنا دیکھا دوسروں کو دکھانے پر بھی مصر ہے نا دیوانوں والی بات، عاشقوں مجاہدوں کی سی لگن۔ تو بات یہاں تک آن پہنچی کہ ہمارا دوست افتخار شفیع مجید امجد کا دیوانہ ہے، علم حاصل کرنے کے بعد دوسروں تک پہنچانے کو اپنا فریضہ جانتا ہے۔ میری اس بات کو افتخار شفیع کی پیشہ ورانہ مصروفیات تک محدود نہ جانا جائے کہ شعبہ تدریس سے محض وابستگی اور چیز ہے، اور اس کار اہم سے دیوانگی کی حد تک لگن بالکل دوسری بات۔ تو مجید امجد کا یہ عاشق کلیات نثر، مجید امجد کی ترتیب و تدوین کے بعد چین، لیکن اس شخص کی قسمت میں چین کہاں؟ یہ تو ایک کے بعد ایک مصروفیت نکال لیتا ہے، تحقیقی و تنقیدی و تخلیقی بے چینی۔ سو مجید امجد نئے تعینات ہمارے ہاتھوں میں ہے، اور آج ہم سب دوست اس عاشق مجید امجد کی تحقیقی جبلت کے نتیجے کے طور پر
सामने आने वाली इस अहम किताब, बल्कि मैं तो इसे मजीद अमजद के हवाले से एक अहम दस्तावेज करार दूंगा। बातचीत के लिए एक दूसरे से कदरे फासले पर ही सही, ऑनलाइन ही सही मिल बैठे हैं। हमें यूं मिलाने पर मेरे साथ साथ यकीनन दीगर अहबाब भी जनाब रजा सिद्दीकी के ममनून होंगे, लेकिन जनाब रजा सिद्दीकी यकीनन इफ्तिखार शफी के शुक्रगुजार होंगे कि उन्होंने रजा सिद्दीकी साहब को इस खूबसूरत तकरीब के इनेकाद का मौका फराहम किया। रही बात मजीद अमजद की, तो हम में से कौन है जो मजीद अमजद से वालेहाना अकीदत नहीं रखता। मजीद अमजद की शायरी इस अकीदत की बुनियाद गुजार और मजीद अमजद की नस्र जिसकी दरियाफ्त का सहरा मेरे दोस्त इफ्तिखार शफी के सर जाता है, इस मोहब्बत में बेपनाह इजाफा का बायस बनती है। खैर, इधर उधर की बातें तर्क कर देने और मजीद अमजद नए तयजुनात पर गुफ्तगू का वक्त आन पहुंचा है। किताब में शामिल कुछ मज़ामीन मेरे लिए नए नहीं, जैसे फसाना आदम और मजीद अमजद की नस्र फिक्री व फनी आफाक कुलियात नस्र में अशात पजीर हो चुके हैं। मजीद अमजद और पाको हिंद मुहारबे समाही कारवा में शाये हो चुका है, लेकिन इससे इन मज़ामीन की अहमियत कम नहीं होती, बल्कि मेरे लिए तो इन मज़ामीन के बारे दिगर मुतालिया ने जहाने मजीद अमजद के कितने ही नए दर वाक़िए। इल्म फल्कियात से मुतल्लक एक 22 सफ़हात पर मुश्तमिल नामुकम्मल मुसव्वदा, जिसे खुद मजीद अमजद ने फसाना आदम का नाम दिया, डॉक्टर आमिर सुहेल ने मजीद अमजद की तख्लीक करार दे रखा था। डॉक्टर इफ्तिखार शफी ने इस मुसव्वदा को डॉक्टर मार्टिन डेविडसन की किताब एन ईजी आउटलाइन ऑफ एस्ट्रोनॉमी का तर्जमा करार दिया है। फर्क सिर्फ इतना है कि इफ्तिखार शफी ने अंधी तकलीद की राह में बह जाने के बजाय अपने दावे पर दलाइल के तौर पर मजीद अमजद के दस्तयाब मुसव्वदे और डॉक्टर मार्टिन डेविडसन की तसनीफ से इक्तबासात भी पेश कर दिए हैं। इन्हीं इक्तबासात की रोशनी में डॉक्टर खुर्शीद रिजवी का ये कहना कि इस नामुकम्मल तसनीफ का नाम फसाना आदम की बजाय रहनुमाए फल्कियात होना चाहिए था, लेकिन इसको तर्जुमा करार देकर इफ्तिखार शफी के यहाँ इसकी अहमियत कम करने की कोशिश नजर नहीं आती, बल्कि इससे वो मजीद अमजद की वसअत मुतालिया का एक पहलू सामने लाए हैं। मजीद अमजद के यहाँ साइंसी शऊर की मौजूदगी को साबित करने की कोशिश नुमाया नजर आती है, जिसमें वो बजा तौर पर कामयाब रहे हैं। डॉक्टर इफ्तिखार शफी जिस मौजू पर कलम उठाते हैं, उससे मुकम्मल इंसाफ की कोशिश उनकी इल्मी और अदबी शख्सियत का एजाज है। इस तनाजुर में देखा जाए तो मजीद अमजद की एक नात मजीद अमजद तकरीब शादी में चंद नादिर सहरे में नात और सहरे, ऐसा लगता है कि नवीद सादिक साहब के साथ कनेक्शन थोड़ा सा मुनक़ता हो गया है, तो हम अब आगे चलते हैं ताकि इस तकरीब को आगे ही चलाया जा सके। तो मैं दावत दे रहा हूँ इसके बाद मोहतरम नासिर अब्बास नैयर साहब को कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। डॉक्टर नासिर अब्बास नैयर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब रजा सिद्दीकी साहब, डॉक्टर सादत सईद साहब, डॉक्टर वहीद अहमद साहब, इफ्तिखार शफी साहब, सगीर जाफरी साहब, वासिफ सज्जाद साहब और सबिया सबा साहिबा। बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस किताब की ऑनलाइन तकरीब में शिरकत की दावत दी। मेरे लिए ये एक बहुत ही खुशी का मकाम है कि मैं आज मजीद अमजद पर शाये होने वाली एक किताब के सिलसिले में मैं कुछ अपनी मारूज़ात पेश करने के लिए आपके साथ मौजूद हूँ। सबसे पहले तो मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि मजीद अमजद को याद किया जा रहा है और मजीद अमजद पर साहिवाल का बहुत एक उनकी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा साहिवाल से गुजरा, तो साहिवाल से ताल्लुक़ रखने वाले 2-3 अहबाब हमारे सामने भी मौजूद हैं। इफ्तिखार शफी साहब हैं, डॉक्टर वहीद साहब का भी ताल्लुक़ रहा है और डॉक्टर सादत सईद साहब जिनके वालिद के साथ
डॉक्टर मजीद अमजद का बहुत गहरा एक ताल्लुक रहा और उनसे उनकी मुलाकातें रही, उनसे उन्होंने इस्तिफादा भी किया। तो इस तरह ये इस तकरीब की एक बड़ी अहमियत है कि इस पर गुफ्तगू के लिए या इस तकरीब में वो लोग भी मौजूद हैं जिनका एक गहरा ताल्लुक यानी एक हकीकी ताल्लुक भी और एक जज्बाती ताल्लुक भी और कई सतहों पर ताल्लुक जो है वो मजीद अमजद से और उस शहर से है। तो मेरा ताल्लुक भी झंग से है, तो मेरी भी एक मजीद अमजद के साथ बहुत गहरी एक जज्बाती वाबस्तगी भी है। लेकिन मैं जज्बाती वाबस्तगी को इतना ज़्यादा अहम नहीं समझता, उससे ज़्यादा ये है क्योंकि जज्बाती वाबस्तगी अक्सर आपको सही फैसले करने में माने होती है, तो वो चीज़ों को बाज़ औक़ात बड़ा बनाकर पेश करती है। तो जज्बाती वाबस्तगी की अपनी जगह अहमियत है, लेकिन उस जज्बाती वाबस्तगी को कभी एक मयार नहीं बनाना चाहिए किसी आदमी के बारे में कोई तनकीदी फैसला देते हुए। तो लिहाज़ा मैं उस जज्बाती वाबस्तगी अपनी जगह पे, लेकिन मैं उर्दू शायरी की जो मेन स्ट्रीम है और ख़ास तौर जदीद उर्दू शायरी की और ख़ास तौर पर जो अल्लामा इक़बाल के बाद की शायरी है, उसमें मजीद अमजद को एक बतौर कारी के उनको मुमताज़ तरीन जो आवाज़ें हैं उनमें शुमार करता हूँ। तो इसलिए मेरी उनसे जो ताल्लुक है वो इस सबब से भी है। इफ्तिखार शफी साहब की इस किताब पे मुझसे पहले 2 अहबाब ने तफसीली गुफ्तगू की है और इस किताब के जो बिल्कुल एक मुख्तसर सी किताब है, 96 सफ़हात हैं और जिसमें तकरीबन जो टेक्स्ट है वो 90 सफ़हात का है और 6 मज़ामीन उसमें शामिल हैं। तो उसके तकरीबन तमाम पहलुओं पे वो अच्छी और उम्दा गुफ्तगू कर चुके हैं और इसमें जो शामिल मज़ामीन हैं, उन मज़ामीन के जो मौज़ूआत हैं और उन मौज़ूआत की जो तहकीकी और तनकीदी अहमियत है, इसको भी अच्छी तरह उजागर कर चुके हैं। तो मैं और मेरे बाद मेरे ख़्याल जितने लोग बातें करेंगे वो उनमें काफ़ी तकरार भी होगी। मैं 2 एक बातें कहना चाहता हूँ। पहली बात तो इफ्तिखार शफी साहब के लिए कि वो मतलब कोई नौजवान नहीं है, तवील अरसे से उर्दू अदब पर लिख रहे हैं। उर्दू अदब और फ़लस्तीन के हवाले से उन्होंने काफ़ी काम किया है, एक बड़ा अहम काम, और जिसकी पज़ीराई हमारे ज़माने के बड़े-बड़े लोगों में, जिनमें इंतज़ार हुसैन साहब भी शामिल थे। और ये मामूली बात नहीं है कि अपने ज़माने के जो मुमताज़ अहले नज़र हों, अगर वो आपके काम को सराहते हैं, तो उसकी यकीनन बहुत अहमियत होती है। इसके अलावा उन्होंने मजीद अमजद पे मुसलसल काम किया है। उर्दू गज़ल में सरापा निगारी के हवाले से उनका थीसिस है, वो भी एक अहमियत का हामिल है। बुनियादी मिज़ाज जो मैंने देखा है इफ्तिखार शफी साहब की तहरीरें पढ़ते हुए, उनका जो बुनियादी मिज़ाज है उर्दू अदब पर काम करने का, वो उसमें जो हमारी क्लासिकी तहकीक है उर्दू की और वो जो फ़ारसी से आई है, उसका काफ़ी असर महसूस होता है। उनकी बाकी किताबों में भी और इस किताब में भी जो उन्होंने मज़ामीन अपने यकजा किए हैं, वो उस क्लासिकी तहकीक की मिज़ाज के अक्कास नज़र आते हैं। मसलन आप देखिए कि वो क्लासिकी तहकीकी मिज़ाज क्या है? वो ये है कि आप अपनी रिवायत और आप अपने जो अदब में जो मुमताज़ लोग हैं, उनसे मुतल्लिक जितनी चीज़ें होती हैं, उनकी कोई जितनी तहरीरें होती हैं और जो कुछ उन्होंने लिखा होता है, उन आसार को महफूज करना और उनकी जो कदर कीमत है, उनका तय्युन करना और लोगों के सामने लाना। तो इसमें भी आप मज़ामीन देखते हैं, हो सकता है वो मज़ामीन एक नक़ाद की नज़र में कम अहमियत रखते हैं, जैसे सेहरे पर मज़मून है या बाकी जो फसाना आदम वाला मज़मून है, एक नक़ाद की नज़र में शायद वो उतनी अहमियत ना रखते हों। एक नक़ाद की नज़र शायद जो आखिरी मज़मून है, जो अमजद की तन्हाई पर है, वो उसको ज़्यादा अहमियत दे। लेकिन जो तहकीकी मिज़ाज होता है, उसका जो मफ़रूज़ा होता है वो दूसरा होता है। वो ये समझता है कि सारे फ़ैसले सिर्फ़ इस वक़्त नहीं होते, बाज़ ऐसे अदब के फ़ैसले होते हैं जो मुस्तक़बिल में होते हैं। तो लिहाज़ा वो अपने अदब की जो कद्दावर शख़्सियात होती हैं, उनसे मुतल्लिक जितने उन्हें आसार और मवाद मिलता है, उसको वो महफूज करते हैं। तो एक इनके यहाँ ये मुझे तहकीकी मिज़ाज नज़र आता है और उस तहकीकी मिज़ाज की एक खूबी ये होती है कि वो बहुत मेहनत और दयानतदारी से काम करता है। यहाँ दयानतदारी से मुराद मैं इल्मी दयानतदारी ले रहा हूँ कि आप उस मौज़ू से मुतल्लिक जितने अहम माख़ज़ होते हैं, उन तक रसाई हासिल करना, उनकी छान-फटक करना और फिर उनको एक सेहत के साथ आप सामने लाना। तो ये उनके तमाम मज़ामीन में नज़र आता है। शेरों पर उन्होंने मज़मून जो लिखा है और उसमें ये लिखा है कि ख्वाजा ज़करिया साहब का जो कुलियात है, वो नाम उसका कुलियात है, लेकिन अगर उस कुलियात में बहुत सी ऐसी चीज़ें जो मजीद अमजद ने लिखी, उनको
تلاش نہیں کیا گیا اور شامل نہیں کیا گیا تو اس کے کلیات ہونے پہ ایک بار سوال قائم ہوتا ہے. یہ اگرچہ انہوں نے ان کے مزاج میں چونکہ دھیما پن ہے، یہ بہت بلند آواز میں نہیں پیش کرتے، اور جہاں اختلاف ہوتا ہے بہت نرمی سے. یہ مجھے ان کی بہت بات اچھی لگی. یہ 2 جگہ ان مضامین میں ان کے ہاں اپنے جو معاصرین یا اپنے جو بزرگ معاصرین ہیں ان سے اختلاف کیا ہے، لیکن بہت ہی اتنی شائستگی کے ساتھ، اور اس شائستگی کی ہمارے ادب کو بہت ضرورت ہے. اور دوسرا مضمون فسانہ آدم ہے، جس میں ڈاکٹر عامر سہیل سے انہوں نے اختلاف کیا، لیکن اس میں کہیں بھی ایک اپنی ذات کو اور اس اپنی دریافت کو اتنا بڑا بنا کر نہیں، ایک بڑے انکسار کے ساتھ. اور میرے خیال ہے جو انکسار مجید امجد کے یہاں تھا وہی انکسار اسی طرح کا افتخار شفیع صاحب کی ان تحریروں میں بھی نظر. مزاج مجھے نہیں اندازہ کہ یہ مزاج میں شاید اتنے دھیمے نہ ہوں، لیکن اپنی تحریروں میں مجھے یہ بہت وہ ایک دھیمے نظر آتے ہیں. اور ادب میں ایک جس شائستگی اور دلیل کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے بغیر ہم ادب کے مباحث کو آگے نہیں بڑھا سکتے، وہ ان کے ہاں نظر آتا ہے. تو فسانہ آدم کا بھی ذکر ہوا، جس میں انہوں نے یہ اہم ایک میں سمجھتا ہوں تحقیقی دریافت ہے کہ آپ اس کتاب کے بارے میں جس کا بہت مجید امجد شناسی میں ذکر ہوتا ہے، آپ یہ ثابت کریں کہ وہ ایک طبعزاد نہیں تھی، وہ ایک انہوں نے ایک کتاب ترجمہ کرنا شروع کی تھی، اور وہ کتاب کو بتا بھی دیا کہ وہ مارٹن ڈیوڈسن کی کتاب ہے. کتاب کا نام بھی لکھ رہے ہو، ظاہر ثبوت بھی دے دیے ہیں کہ ایک متوازی پیراگراف انگریزی سے اور اس کے اردو ترجمے دے دیے. تو صاف لگتا ہے کہ وہ ترجمے سے زیادہ، میں ویسے اس کی جگہ یہ اصطلاح استعمال کی جاتی ہے اڈاپٹیشن. تو مجید امجد نے راست ترجمے سے زیادہ جو اڈاپٹیشن ہے، اڈاپٹیشن بھی ایک ترجمے کی ٹیکنیک ہے کہ آپ جو مشکل ایک موضوع اور بحثیں ہیں ان کو اپنی زبان میں، یعنی بنیادی جو متن ہے اس کی معلومات سے ایک وفادار رہتے ہوئے ایک آسان زبان میں ایک ان مفاہیم کی ترسیل کرنا، یہ اڈاپٹیشن ہے. تو وہ مجید امجد نے یہ کی، تو یہ تو اس میں بھی انہوں نے بہت ہی شائستگی کے ساتھ ان سے یہ اختلاف کیا ہے اور وہ پیش کیا. ایک سوال کا جواب البتہ ان پہ ہے، امید ہے وہ آگے دیں گے، جس کا ذکر خورشید رضوی صاحب نے بھی کیا ہے کہ ایک یہ فلکیات پہ یہ کتاب ہے اور اس کا نام فسانہ آدم کیوں. اگرچہ انہوں نے خورشید رضوی صاحب نے اس کا تھوڑا سا جواز بھی پیش کرنے کی کوشش کیا، لیکن یہ بہرحال امید ہے آئندہ یہ کہیں گے کہ یہ ایک مطلب یہ ہے فلکیات کی کتاب، اور اس کو فسانہ آدم کی امید ہے گفتگو کریں گے تو شاید اس کی وضاحت کریں. مجھے بھی یہ ذہن میں آتا تھا کہ فلکیات کی کتاب میں شاید یہ بتانے کے لیے کہ اس کی مطلب جسٹیفیکیشن کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے کیوں رکھا ہوگا اس کا نام، لیکن بہرحال یہ ایک سوال ہے جو خورشید رضوی صاحب نے اس میں ایک ہمارے سامنے رکھا ہے. دوسرا اس مضمون کی یہ بھی خوبی ہے کہ وہ ہمیں جو مجید امجد کی فلکیات سے دلچسپی ہے، اس میں انہوں نے مجید امجد کی بہت سی نظموں کے عنوانات اور ان کے جو متن سے حوالے دیے ہیں، اور جہاں ان کے ہاں وہ ایک فلکیات کا جو علم ہے وہ نظر آتا ہے. تو اصل تو یہ تھی کہ مجید امجد صاحب جو تھے وہ اس پوری کائنات میں انسان کو اس کی دیکھتے تھے، اور مجید امجد کی جو تنہائی ہے اس کا جو باعث ہے وہ ہمارا جو ایک جنوبی ایشیائی معاشرہ ہے، اور اس میں فرد کو ایک سرمایہ داریت نے، نوآبادیات نے، یا خود جدیدیت کے بعد تصورات نے، جن میں وجودیت سب سے اہم ہے، جو ایک تنہائی کا ایک احساس دلایا ہے، یا کائنات کا ایک ایسا تصور دیا ہے جس میں آدمی بہت بے مایا ہے، تو اس کے نتیجے میں آدمی اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتا ہے. لیکن ایک دوسری وجہ مجھے جو نظر آتی ہے وہ مجید امجد کا جو کاسمک شعور تھا، کہ وہ آدمی کو صرف سماج کا ایک اکائی نہیں سمجھتے، سماج کا ایک حصہ نہیں سمجھتے، بلکہ پوری کائنات کو ایک جو کاسمک ان کا ویژن تھا اس میں جب آدمی کو رکھ کے دیکھتے تھے تو اس میں بھی ایک وجہ تھی جس میں وہ کائنات، اور ان کی کئی نظموں میں بھی یہ آیا ہے کہ اس کے مقابلے میں وہ کتنے بے مایہ اور انسانی ہستی جو کتنی ایک حقیر ہے. تو یہ فلکیات سے تو بہرحال یہ مضمون تنقیدی اور تحقیقی اعتبار سے بھی بے حد اہمیت کا حامل ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ اور بھی باتیں کی ہیں جن کا میں سمجھتا ہوں ضرور ان کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے. مثلا مجید امجد کے بارے میں کچھ جو تنقیدی آ رہا ہیں ان کو بھی انہوں نے ایک طرح سے ان آراء کو درست کرنے کی کوشش کی ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مجید امجد تھے وہ مردوں بیزار تھے، لوگوں سے نہیں ملتے تھے، ان کی سماجی جو زندگی نہیں تھی، وہ اپنی ذات میں رہتے تھے. خیر جی، اگر کوئی آدمی رہتا ہے تو میرے خیال اس کو برائی کے طور پر پیش نہیں کرنا چاہیے. ہر آدمی اور ہر تخلیق کار یہ حق رکھتا ہے کہ وہ زندگی گزارنے کا کون سا طریقہ پسند کرے. ابھی ظاہر ڈار کا انتقال ہوا ہے
تو یہ لاہور شہر نے اس کے طرز زندگی کو قبول کیا. کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ جناب وہ آپ صرف کتابیں پڑھتے ہیں, آپ کوئی پروڈکٹیو کام نہیں کرتے. یہ جو پروڈکٹیو کام کرنے کا تصور ہے یہ سارے کا سارا سرمایہ دارانہ ہے کہ آپ کو پروڈکٹیو نظر آنا چاہیے, آپ کو یو مسٹ کنٹریبیوٹ سم تھنگ ٹوورڈ سوسائٹی. تو یہ جو ایک جبر ہے آدمی پر, تو یہ لازمی نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی تنہائی پسند ہے تو یہ کوئی برائی نہیں ہے, وہ آدمی کی مرضی ہے, ایک آدمی کا انتخاب ہے, کوئی زندگی کا. ہاں اس کی تنہائی اگر سماج پہ یا دوسروں پہ منفی انداز میں اثر انداز ہو رہی ہے تو پھر سوال کرنے کا حق ہے. تو خیر مجید امجد کا اگر تنہائی پسند بھی تھے تو یہ کوئی ان کا عیب نہیں تھا, یہ ان کی زندگی گزارنے کا ان کا ایک تھا. اب لیکن یہ بہرحال ایک انہوں نے جو خاص طور پر جو سیروں پہ مضمون لکھا ہے یا دوسرے مضامین میں, ان سے نظر آتا ہے کہ وہ تنہائی پسند تو ایک تھے لیکن وہ مردوں بیزار نہیں تھے, وہ لوگوں کے ساتھ رہتے تھے. اور سب سے بڑی مثال جو ہے وہ انہوں نے سیرے لکھے اپنے دوستوں کے, ان کی جو سماجی رسوم تھی ان میں باقاعدہ حصہ لیا. لیکن یہاں بھی جو اہم بات ہے جس کی طرف افتخار شفیع صاحب نے اشارہ کیا ہے کہ انہوں نے ان کو رسمی نہیں بنایا. جو بڑا تخلیق کار ہوتا ہے اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کوئی چیز بھی رسمی نہیں ہوتی, خواہ وہ عام لوگوں سے گفتگو کرنا ہو, سماجی زندگی ہو, اس کا طرز رہن سہن ہو, یا وہ اپنے اس کے قلم سے جو کچھ بھی نکلتا ہے وہ رسمی نہیں رہ جاتا. اور اگر کسی کے ہاں یہ رسمیت نظر آتی ہے تو اس کی جو تخلیقی قوت ہے یا اس کے جو تخلیقی تصورات ہیں ان میں کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ ہوتی ہے. تو مجید امجد نے اگر سیرے بھی لکھے ہیں تو ان سیروں میں بھی, اور خاص طور پر ان سیروں کی زبان میں بھی انہوں نے ان میں اشارے بھی کیے, ان کے بہت سی انہوں نے تراکیب جو ہیں وہ ان میں سے الگ کی ہیں اور یہ دکھائی ہے کہ وہاں بھی مجید امجد کی جو تخلیقی ہنرمندی ہے وہ اس کا کہیں معیار وہ پست نہیں ہوا. تو یہ بھی ایک طرح سے انہوں نے تحقیقی مضمون بھی لکھا ہے اور ان کی ایک تنقیدی جو اہمیت ہے اس پر بھی روشنی ڈالی ہے. تو میں سمجھتا ہوں مجموعی طور پر یہ اگرچہ ایک مختصر کتاب ہے لیکن کسی کتاب کا جو مختصر ہونا ہے اس کے کم اہم ہونے کی نشانی نہیں ہے. بعض کتابیں بہت طویل ہوتی ہیں لیکن اپنے اثر اور اپنے معیار کے اعتبار سے وہ مایا ہو سکتی ہیں, لیکن بعض کتابیں جو کم ضخامت کی ہوتی ہیں لیکن ان میں جو خیالات پیش کیے جاتے ہیں اور جس انداز میں پیش کیے جاتے ہیں یا جو اس میں بصیرت ہوتی ہے وہ اسے اہم بناتی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ کم ضخامت کی مجید امجد کے حوالے سے ایک اہم کتاب ہے. اور یہ نہ صرف افتخار شفیع صاحب کی جو مجید امجد کے ساتھ تحقیق اور تنقید کے ساتھ ان کی جو دلی اور ایک سچی کمٹمنٹ ہے اس کی یہ مظہر ہے, بلکہ مجید امجد شناسی میں جو اس سے پہلے کام ہوا ہے ڈاکٹر عامر سہیل نے کیا ہے, ڈاکٹر نوازش علی نے کیا ہے, خواجہ زکریا صاحب نے کیا ہے اور وزیر اعلیٰ صاحب نے کیا ہے یا دیگر لوگوں نے کیا ہے, حکمت ادیب اور جنگ کے لوگوں نے جو ایک بڑا ضخیم نمبر نکالا تھا, یا اور نقاد استاد سعید صاحب بھی ان میں شامل ہیں اور نقاد شامل ہیں, اس کو ایک آگے بڑھانے کی کوشش ہے. تو مجید امجد اگر بڑے شاعر ہیں تو ایک بڑے شاعر کی زندگی کے جو تمام پہلو اور جو کچھ اس نے لکھا ہے وہ نہ صرف محفوظ ہونا چاہیے بلکہ اس کو اس کی جو مجید امجد شناسی جو پورا ایک نیا, اب ہم سمجھ جو بڑے ہر جو بڑا ایک لکھنے والا ہوتا ہے وہ اپنے پیچھے تنقید کی ایک نئی روایت پیدا کرتا ہے. جس میں اقبال شناسی ایک پوری تنقید کی روایت ہے, غالب شناسی یا میریات ہے یا میر انیس شناسی یہ پوری ایک روایت ہے, یا راشد شناسی ہے. تو اسی طرح جو مجید امجد شناسی ہے جو بالکل ایک نیا ایک تنقید کا ذخیرہ وجود میں آ رہا ہے, اس میں یہ ایک کتاب جو ہے وہ کافی اہمیت کی حامل ہے. تو میں افتخار شفیع صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اور آپ سب کو, اور آپ کو سب نے کہ آپ نے مجید امجد کے حوالے سے اس نشست کا اہتمام کیا. بہت شکریہ. بہت شکریہ ناصر عباس نیر صاحب کہ آپ نے مجید امجد کے حوالے سے بہت خوبصورت گفتگو کی. آپ نے محترم افتخار شفیع کے حوالے سے بہت خوبصورت گفتگو کی. ہماری کوشش یہ ہے کہ اس طرح کی تقاریب جو ہیں منعقد ہوتی رہیں تاکہ لوگوں کا جو کتاب کلچر کے لیے لوگوں کو ممیز مہیا ہوتی رہے تاکہ لوگ کتاب کلچر کی طرف آئیں. ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لائے. اور اب میں دعوت دیتا ہوں جناب ڈاکٹر سعادت سعید صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں مجید امجد نئے تعینات کے حوالے سے, مجید امجد کے حوالے سے, افتخار شفیع کے حوالے سے. جناب سعادت سعید صاحب. بہت شکریہ جی. میں تمام احباب کا جو شریک گفتگو ہے
تہہ دل سے ممنون ہوں کہ انہوں نے ابھی تک جنہوں نے بات کی ہے میرے لیے گائیڈ لائنس فراہم کی. یہ کتاب جب چھپ رہی تھی زیر طبع تھی تو شفیع صاحب نے مجھ سے کہا کہ میں ان پر اس پر آواز ذرا تھوڑی سی جی جی آواز میں نے آواز کو کیا ہو رہا ہے اب ٹھیک ہے. اب ٹھیک ہے. اس وقت تھوڑی سی آواز دب گئی تھی. اچھا جی. وہ فلیپ میں نے لکھا وہ ظاہر جو اس کتاب میں شامل ہے. اس میں بنیادی بات میں نے یہ کی کہ تعینات جو ہیں یہ کسی شاعر یا ادیب کے حوالے سے اس کی حد بندی کرتے ہیں. اور جب آپ بڑے شاعروں کی حد بندی کر دیتے ہیں کسی مسئلے پر تحقیقی حوالے سے یا کسی اور حوالے سے تو پھر قارئین کے لیے گنجائش نہیں رہتی کہ وہ اس حد بندی سے باہر نکل سکے, ان تعینات سے باہر نکل سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے اس طرح کے تحقیقی کام ہیں وہ اگرچہ ناقدوں کے لیے مشعل راہ بھی ہوتے ہیں, لیکن ان کاموں کی وجہ سے کسی بڑے شاعر بڑے ادیب کا جو دائرہ ادراک ہے اس کے محدود ہونے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے. مثلاً میں سمجھتا ہوں کہ جس باتوں پر تحقیق ہونی چاہیے تھی اور جو نئے تعینات سامنے آنے چاہیے تھے وہ مجید امجد صاحب کی وہ نظمیں ہیں جو ان کے دور آخر کی نظمیں کہا جاتا ہے جنہیں, اور جس پر ابھی تک بہت تفصیل سے کسی نے کام نہیں کیا. مختلف نظموں کو لے کر ان پر بات چیت تو ہوتی ہے, لیکن ایک مجموعی حوالے سے ان نظموں کی کیا ندرت ہے, ان نظموں میں کون سی وسعتیں آئی ہیں, ان نظموں میں کون سے فکری امکانات ہیں, ان کی طرف شاید اتنا اشارہ نہیں ہوا. یہ مجید امجد شناسی کا کام جو ہے یہ ان کی زندگی ہی میں شروع ہو گیا تھا, جس میں مظفر علی سید صاحب کا مضمون موجود ہے, جس میں عابد علی عابد کے جو صاحبزادے تھے خسرو ان کا بھی ایک مضمون موجود ہے. اس کے علاوہ ان کی جو زندگی میں نصرت میں ان کے بارے میں کافی مواد چھپا اور کئی جگہوں پر ان کے ساتھ تقریبات ہوئی, ٹیلی ویژن پروگرام وغیرہ بھی ہوئے. تو اگرچہ وہ درویش آدمی تھے اور وہ اپنے خاص دائرے کے اندر رہتے تھے, لیکن اس کے باوجود اس دور کے لوگ انہیں جانتے تھے اور ان کی عزت کرتے تھے, ان کی قدر کرتے تھے. تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی شناخت نہ ہو رہی ہو, لیکن ان کا سب سے جو مشکل کام ہے وہ وہی کام ہے جو ان کے آخری دور کی نظم ہے, اور اس کی طرف ان کی طرف توجہ دینا جو ہے یہ ہمارے ناقدین کے لیے ضروری ہے. اب شفیع صاحب انشاءاللہ اس پر ضرور توجہ دیں گے, کیونکہ اب اس کتاب میں کا جو ایک خاص دائرہ کار تھا اس کے اندر تو یہ باتیں نہیں آ سکتی تھی, لیکن میری تمنا ہے کہ اس طرح کی باتیں بھی اگر آ جاتی تو ایک اور طرح کے تعینات جو ہیں جو شعری تعینات ہیں وہ سامنے آ سکتے تھے. میرا خیال ہے کہ مجید امجد کی زندگی پر جنہوں نے غور کیا ہے اور جو لوگ ان کے ساتھ اٹھے بیٹھے ہیں یا ان کے بارے میں جن لوگوں نے آرا دی ہیں, ان کی روشنی میں جو ان کی نفسیات بنتی تھی اور اس نفسیات کا جو امپیکٹ ان کی شب رفتہ کی نظموں پر ہوا اور جو امپیکٹ ان کی شب رفتہ کے بعد کی نظموں پر ہوا, تو اس حوالے سے بھی باتیں جو ہیں وہ کی جا سکتی ہیں, وہاں بھی نئے تعینات جو ہیں ہو سکتے ہیں. پھر یہ کہ ایک وجودی سطح پر انہوں نے جس طرح سے زندگی کو دیکھا, وہ خود ایک ایسے درویش صفت انسان تھے کہ جو بہت سی چیزوں کو اپنے دل ہی دل میں
رکھ کر ان پر غور و فکر کرتے رہتے تھے، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی طرح سے ان کا وہ سیلف لوگوں کے سامنے آئے جو سیلف مثلا پولیٹیکل اور سوشل سیلف تھا. اور اس اعتبار سے بڑی غلط فہمیاں بھی ہوئی، اور یہ کہا گیا کہ مجید امجد صاحب ترقی پسند تحریک کے مخالف تھے، اور انہوں نے ترقی پسند اپروچ کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دی، اور وہ اپنی زندگی میں کبھی ان کا تذکرہ نہیں کرتے تھے ان لوگوں کا کہ جو ظاہر ہے کہ سماج کے اندر تبدیلی کی باتیں کر رہے تھے. جب خود ایک شخص سماجی تبدیلی کی باتیں کر رہا ہو اور وہ شاید کسی وجہ سے نہ چاہتا ہو، کیونکہ دور بھی وہ تھا کہ جہاں پہ کمیونزم جو تھی وہ اسے خطرے کی گارنٹی سمجھی جاتی، کمیونزم کی جو باتیں تھیں یا سوشلزم کی باتیں جو تھیں. ایوب خان کا مثلا دور ہے اور یحییٰ خان کا دور آ، تو وہاں پہ کوئی گنجائش نہیں تھی کہ کوئی شخص جو ہے جو نوکری پیشہ ہو اور وہ نوکری کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنے آپ کو وہ کلیم کرے کہ جو وہ اصل میں ہے. اور یہ میں منافقتی بات بالکل نہیں کر رہا، میں دباؤ کی بات کر رہا ہوں کہ سوشل دباؤ جو ہے. مثلا انیس ناجی صاحب تھے، وہ سروس میں تھے، پنجاب گورنمنٹ کی سروس میں تھے اور بڑی ہائی رینکس پہ بھی پہنچے. وہ انہوں نے اکثر یہ کیا کہ وہ اپنے آپ کو علیحدہ رکھتے تھے ترقی پسندوں سے، اور یہاں تک وہ احتیاط کرتے تھے کہ اگر حلقہ ارباب ذوق کی کسی میٹنگ میں وہ آ جاتے تھے تو وہاں پر وہ اپنا نام دینا پسند نہیں کرتے تھے، کہ ان کا خیال تھا کہ اگر یہ حلقہ ہے، یہ یہاں پہ روشن خیالی کی باتیں ہوتی ہیں، یہاں پر سوشلزم کی باتیں ہوتی ہیں، مارکسزم کی باتیں ہوتی ہیں، تو میں اگر اس میں اپنا اصل نام دے دوں تو کل کو ہو سکتا ہے کہ میرے خلاف گورنمنٹ کا کوئی رد عمل آ جائے، CID کا کوئی رد عمل آ جائے اور اس میں میری نوکری کو کوئی خطرہ. تو اس طرح کی باتیں جو ہیں یہ بہرحال جو معاشرے میں ایک وجودی سطح پہ زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے انسان، اس کے لیے مسئلہ تو ہوتی ہے، کیونکہ رزق جو ہے یہ ایک بڑی بنیادی چیز ہے. کوئی آدمی نہیں چاہتا کہ اس کا رزق اس سے چھینا جائے، کوئی آدمی نہیں چاہتا کہ اس کے خیالات کی وجہ سے اسے جیل میں بھیجا جائے، کوئی آدمی نہیں چاہتا کہ معاشرے میں اس کے ساتھ وہ سلوک ہو کہ جو سلوک ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو معاشرے کے انتہائی زیادہ معتوب لوگ ہوتے ہیں. تو اس میں مثلا اب جوش صاحب کا بھی مسئلہ ہمارے سامنے ہے کہ جوش صاحب نے ایک انٹرویو ریکارڈ کروایا، اور وہ جو پاکستان براڈ کاسٹنگ کا جو ادارہ تھا اس میں وہ جو ان کے مرنے کے بعد جسے نشر ہونا تھا، وہ اتفاق سے ان کی زندگی میں لیکیج اس کی ہو گئی اور وہ لوگوں تک پہنچ گیا. اس کے نتیجے میں جو انہیں بھگتنا پڑا وہ آپ کے سامنے ہے. اور جو صاحب نے تو اس کے خیال کیا تھا کہ میرے بعد یہ باتیں سامنے آئیں گی، لیکن ان کی زندگی میں وہ باتیں سامنے آ گئی تو ان پر کافی دباؤ رہا، سوسائٹی کا بھی دباؤ رہا اور حکومت کا بھی دباؤ رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آدمی جیسے ہم جیسے نوکر پیشہ آدمی، میں کھلے طور پر ایوب خان کے خلاف یا یحییٰ خان کے خلاف کوئی ایسی چیزیں نہیں لکھ سکتے تھے. اس لیے جو اظہار ہمارا تھا وہ استارے کے پیرائے میں تھا، علامت کے پیرائے میں تھا. وہ اظہار جو ہے وہ کسی نہ کسی مت کے حوالے سے ہو جاتا تھا، لیکن براہ راست بات نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ ہم لوگ بھی اسی سوسائٹی کا حصہ تھے کہ جہاں پر قید و بند میں ڈالا جا رہا تھا لوگوں کو، اور جہاں پر کمیونزم کو یا سوشلزم کو یا تبدیلی کے جو تصورات ہیں ان کو معطوب سمجھا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی سطح. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجید امجد صاحب کے ہاں بھی وہ جو ایک تبدیلی کا رویہ ہے جس میں وہ بہت زیادہ نمایاں ہے، اور وہ تبدیلی اسی طرح کی ہے جیسے مثلا انہوں نے کہا کہ تم نے فصیلے قصر کے رخنوں میں بھر تو لی ہم بے کسوں کی ہڈیاں، لیکن یہ جان لو اے وارثان ترائے طرف کاہے کہ
सैले ज़मां के एक थपेड़े की थे। और फिर वो उन्हें उस 9 नंबर की बस की भी तलाश रही जिसमें तब्दीली की बात है, जिसमें हाकिम जो हैं वो गुरबा की बातें सुनेंगे या गरीबों को उनका मकाम मिल जाए, तो वो हवाला भी उनके यहाँ मौजूद है। उनके यहाँ ये हवाला भी मौजूद है कि जो इज्जत शायरों अदीबों की माशरे में होनी चाहिए, ये सोचने वाले लोग हैं, फिक्र करने वाले लोग हैं, एहसासात और ख्यालात को लोगों तक पहुँचाने वाले लोग हैं अपने, लेकिन उनकी वो इज्जत नहीं होती जो मसलन खिलाड़ियों की होती है, जो मसलन वो प्रोमिनेंट लोग जो किसी मैदान में किसी और मैदान में होते हैं और उनके दस्तखत लेने के लिए लोग बेताब होते हैं, तो वो शायरों अदीबों को वो मर्तबा नहीं मिलता, तो उसकी तरफ भी उनका था एहसास था। और फिर ये जो एफ्रेशियन कॉन्फ्रेंस हुई, देखें अगर वो मार्क्सिज्म की तरफ तो मुतवज्जो ना होते तो कभी ये एफ्रेशियन कॉन्फ्रेंस पर नज़्म ना लिखते। उन्होंने एफ्रेशियन कॉन्फ्रेंस पर जो नज़्म लिखी है तो ये खुली बात है कि उनके अंदर वो जो एक तब्दीली का जज्बा था और वो समाज के जो जागीरदाराना हवाले थे, सरमायादाराना हवाले थे, निज़ाम ज़र के बारे में जो उन्होंने लिखा, तो उसके रद्द अमल के तौर पर उनके यहाँ बहुत सी नज़में मौजूद हैं। हाँ, ये और बात है कि फिर एक आखिरी ज़माने में उन्होंने इन सारे मामलात को खुदा के हवाले से सोचना शुरू किया। सारे मामलात को वैसे तो खुदा के हवाले से वजूद माँ का तसव्वुर से भी उनका जो सिलसिला है वो शुरू हो गया था कि, लेकिन आखिर में आकर उन्होंने बिल्कुल अपने आप को एक खाकसार के तौर पर, एक आजिज़ इनकसारी में जो मुब्तला कोई शख्स होता है उसके तौर पर रखा और ये कहा कि वो जो एक ज़ात है, जिस ज़ात की वजह से ये कायनात है, हमें उस ज़ात की अतात में ही रहना है, लेकिन साथ साथ वो जो तुम ज़ियाकार बनूं सूद पर आमोश रहूं, जैसे फिक्र दुनिया न करूं महवे गमे दोष रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं, तो जब उन्हीं नज़मों के अंदर वो गिले वो शिकवे वो मौजूद हैं, जो गिले और शिकवे जो हैं वो वजूद माँ के तसव्वुर के हवाले से इब्तिदा में उनकी नज़्म में मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि एक मुकम्मल आदमी थे और उस मुकम्मल आदमी में इश्क से लेकर और माबादियात तक, और उनका जो नॉलेज था आम फिजिक्स का नॉलेज भी था उन्हें, और उसके साथ फल्कियात का भी नॉलेज था। फल्कियात का नॉलेज किस लिए ज़रूरी था, ये इन्होंने जो तहकीक की है वो तो और हवाले से की है, वो तर्जुमे के हवाले से की है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो कायनात की वसअतें हैं उसमें जो ज़मीन की हैसियत है और ज़मीन पर इंसान की जो हैसियत है उसे समझने के लिए ये उन वसअतों में जाना बड़ा ज़रूरी था। और मैंने देखा कि अमजद साहब बज़्म फ़िक्र अदब की लाइब्रेरी में भी बैठते थे और फिर उन रिसालों को भी वो देखा करते थे। कुछ तो वो थे ना जो फरंगी और आके रंगी वाले रिसाले थे, वो रिसाले भी देखते थे। वो जाहिर है कि वहाँ पड़े होते थे, देखता ही आदमी देख लेता है, लेकिन उसके साथ साथ वो जो साइंसी जो मौज़ूआत थे उन पर भी वो तहकीक करते थे और वो पढ़ते थे। दूसरी तहकीक उनकी थी लफ्ज़ों के बारे में। वो अक्सर मैंने उन्हें देखा कि वो डिक्शनरीज को देख रहे हैं और वहाँ पे तफावत से अल्फाज कर रहे हैं, लफ्ज़ जो है किस तरह से आना है अपने मानी समेत, तो वो भी काम करते थे। तो ये जो सिलसिला है कि इंसान को उन्होंने ये भी डार्विन की थ्योरी के हवाले से भी देखना शुरू किया, ये साइंसी बात थी। वो उन्होंने जब कहा कि ये अपने बड़ी मुश्किल से इसने पैरों पर अपने खड़ा होना सीखा और ये इंसान जो है ये पीछे हैवानी जो माजी है वो भी मौजूद है, तो वो उनका जो साइंसी जेन था या साइंस के बारे में उनके जो ख्यालात थे वो ज़ाहिर है वो पढ़ते थे, वो ख्यालात उनके सामने आते थे और उनका वो उन्होंने जा बजा जिक्र किया है। और ख़ास तौर पर ये जो बिग बैंग का तस्वुर है, इस बिग बैंग के तस्वुर में कायनात के अंदर जिस तरह से वसअतें उनके ख्याल में आई हैं और जिस तरह से कायनात का फैलाव हुआ है, तो इस पर भी ज़ाहिर है वो उन्होंने गौर व फिक्र किया था।
लेकिन उस सारे गौर व फिक्र के नतीजे में इंसान के लिए क्या उन्होंने सोचा? इंसान के लिए उन्होंने यही सोचा कि इस सारी कायनात में एक बेबस मखलूक है, एक आजिज, एक खाकसार मखलूक है। ये ना तो अना की सीढ़ी पर चढ़कर कोई इस कायनात को फतह कर सकता है, और ना ही ये दूसरों पर जुल्म करके कोई यहाँ पर कोई अपने लिए कोई सुख पैदा कर सकता है। उन्होंने वो जो इन दोनों चीज़ों को सामने रखा कि इंसान को एक नॉर्मल तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है, और नॉर्मल तरीका यही था कि किसी के का हक ना मारा जाए, किसी के खिलाफ कोई माशी इस्तेसाल किसी का ना हो, और कोई जो है वो जो मेहनत कश हैं, दिन रात जो लगे हुए हैं, उनको उनका जो मुनासिब मुआवजा है और उनको मुनासिब जो मकाम है सोसाइटी में वो मिले। पर ये तो वो बातें थी जो मैं समझता हूँ कि इन पर भी तयनात जो है किए जा सकते हैं मजीद अमजद साहब की फिक्र के हवाले से, क्योंकि मैं उन्हें बुनियादी तौर पर एक तो फलसफियाना जहन का हामिल शख्स समझता हूँ, क्योंकि उन्होंने अपनी हर एक नज़्म में किसी न किसी फिक्री हवाले को इस्तेमाल किया है, और वो फिक्री हवाला ऐसा नहीं है कि उसमें कहीं तजाद हो, क्योंकि एक फलसफी जो है वो बुनियादी तौर पर एक कंसिस्टेंसी रखता है किसी अपने ख्याल में, अपने अपने जो एहसासात हैं उनमें और अपने इदराकात में। वो उसके यहाँ एक तसलसल होता है, एक तवातुर होता है। तो वो तवातुर और तसलसल जो है, क्योंकि उनका जहन शुरू ही से फिक्री जहन था, वो तवातुर और तसलसल जो है उनके आखिरी दौर की नज़्म में भी आया। मैं मुबारकबाद देता हूँ, ये बड़ी उम्दा किताब है, और इसमें उन्होंने उन पहलुओं की तरफ भी तवज्जो दी है जो आमतौर पर नज़रअंदाज कर दिए जाते थे। मसलन ये शेरों वाला जो हिस्सा है इस किताब में, वो शेरों वाला हिस्सा मैंने देखा है कि शेरे तो एक आम जो रवायत में जो लिखे जाते थे वो भी मेरे सामने हैं, बहुत सी किताबों में, पुराने शायरों की किताबों में वो शेरे मौजूद हैं। लेकिन मजीद अमजद साहब के जो शेरे हैं उनमें एक जीता जागता शायर अपने जज्बात समेत मौजूद है, और वो कोई ऐसा शेरा नहीं लिखा उन्होंने कि जिसे हम रवायती शेरा कहें। तो मेरा ये ख्याल है कि ये भी उनकी जो तख्लीकी ज़र्फ था उसके मजहर हैं ये शेरे भी। और एक ऐसी चलते चलते एक बात कर दूं कि गौहर होशियारपुरी साहब ने मेरा भी शेरा लिखा था, और उसके साथ हकीम महमूद रिजवी साहब ने। तो दोनों में जो मुझे फर्क नजर आया वो ये कि उन्होंने नज्म में लिखा शेरा, और वो एक आज़ाद नज्म में लिखा गौहर होशियारपुरी साहब ने, और जबकि हकीम साहब का जो शेरा था वो रवायती हवाले से था। तो मेरा ये ख्याल है कि जो क्रिएटिव शायर होते हैं वो जिस भी मौजू की तरफ आएंगे उसमें अपनी क्रिएटिविटी को ज़रूर जाहिर करेंगे। तो मजीद अमजद साहब ने वो क्रिएटिविटी को जाहिर किया है। बाकी ये नासिर अब्बास नैयर साहब माशाल्लाह बहुत उम्दा बातें करते हैं, और उन्होंने आज भी बहुत उम्दा बातें की हैं, और बार बार उन्होंने ये भी जिक्र किया है कि साहिवाल के यहाँ पे लोग मौजूद हैं। मेरा तो उनसे जो ज़्यादा ताल्लुक़ है मैट्रिक के बाद से लेकर उनकी वफ़ात तक रहा है, और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, और वो सीखा इस एतबार से है कि वो कोई बाकायदा उस्तादी शागिर्दी का रिश्ता नहीं रखते थे अपने दोस्तों के साथ, बल्कि वो चलते चलते कोई ऐसी बात कर देते थे कि जिससे आज खुद एक इस्लाह का पहलू पैदा हो जाता था। और उस लिहाज से वो सारे लोग जैसे मुरातब अख्तर हैं, नासिर शहजाद हैं, या जाफर शिराजी हैं, या गौहर होशियारपुरी हैं, ये सारे लोग जो हैं वो उनके जो इस्लाही कलमात हैं उनसे मुस्तफीद हुए हैं। तो मैं उन्हें शागिर्द तो नहीं कहता, लेकिन वो शागिर्दों से कम भी नहीं थे, क्योंकि जब आप किसी बड़े शायर से सीखते हैं तो जाहिर है कि आप उसकी शागिर्दी ही में आज आ रहे होते हैं। तो इन सब शायरों ने फैज़ पाया, और अमजद साहब ने अपने इंतसार और आजिज़ी से की वजह से किसी को अपना मती नहीं बनाया, किसी के ऊपर अपने आप को हावी नहीं किया। इसके अलावा मैंने देखा कि उनके बहुत से मुजादले भी होते थे, यानी बावजूद इसके कि बहुत धीमी तबा के आदमी थे, लेकिन कुछ दोस्तों के साथ उनकी तकरार भी हुई, और
बड़ी तवील बहसें भी हुई और उनमें नाराजगियां भी हुई। मैं जाहिर है बहुत शुक्रिया इंसान डॉक्टर साजिद सईद साहब, तकरीब की को इख्तिताम की तरफ ले जाना भी ज़रूरी है, तो अच्छा जी, मैं चाहूँगा कि अब मैं असल में ये चाह रहा हूँ कि वो जो एक जीता जागता जिंदा इंसान, उसके जो बिल्कुल ख्यालात, सही कह रहे हैं। एहसासात और मसला जज्बात हैं, उनके हवाले से भी तयनात किए जा सकते हैं। जी मेरा जी मतलब यह है जी कि जी तहकीक के लिए बड़ी गुंजाइशें हैं। मैं मुबारकबाद देता हूँ शफी साहब को, फरहाद शफी साहब को, कि उन्होंने बड़ी मोहब्बत से ये किताब जो है ये लिखी है, और अल्लाह करे जोरे और बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा। मैं दावत सुखन, बहुत बातें हुई हैं, बहुत सारी बातें साजिद सईद साहब ने मजीद अमजद के हवाले से की हैं, बहुत सारी बातें नैयर साहब ने की थी, बहुत सारी बातें नवीद सादिक साहब ने की। उनका जो काम है वो अधूरा रह गया था। अब मैं मुल्तविस हूँ डॉक्टर वहीद अहमद से कि वो मजीद अमजद के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। आवाज भी ठीक है सिद्दीकी जी साहब? जी जी बिल्कुल ठीक है जी। अच्छा, सबसे पहले तो मैं इंतहाई मशकूर सिद्दीकी साहब, आपका दस्तान को बहुत ज्यादा मुबारक हो कि एक नई रिवायत यानी ऑनलाइन बुक लॉन्चिंग जो है उसको आप रिवाज दे रहे हैं, और किताब भी इतनी खूबसूरत है जिसकी आज रुनुमाई हो रही है। लेकिन सबसे पहले तो मैं बैरस इसलिए हूँ कि मैं डॉक्टर साजिद सईद साहब की बात बोल रहा हूँ कि मेरे पेश रहो हैं, मैंने उनसे बहुत सीखा है। शान करने के बाद इससे पहले नैयर साहब इतने मुस्तनद मुलाकात हैं, तो मैं बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, मैं कोशिश करूंगा कि उनको रिवाइज ना किया जाए, और गैर रस्मी मेरा एक तरीका है, उसी में मैं आपसे चंद गुजारिशात करता हूं। तो सबसे पहले तो इफ्तिखार शफी साहब को बहुत मुबारक हो। मेरा उनसे एहतराम का रिश्ता है, और उसकी वजूहात जो है बड़ी वाज़ेह हैं। हैसियत अदीब, शायर, तो सब लोग उनका एहतराम करते हैं, 13 किताबें हैं उनकी। लेकिन इसके अलावा मैं जो उनसे मोहब्बत करता हूँ वो उनकी मजीद अमजद शनासी है, और दूसरा वो जिस शहर में रहते हैं वो शहर मजीद अमजद है। और मुझे भी ये हासिल है कि मैं सन 1971 से लेके और 74 तक फ्री टाउन साहिवाल में रहा, वहीं जहाँ मजीद अमजद साहब रहते थे। उस वक्त मैं 8वीं से लेके और 10वीं तक की पढ़ाई मैंने की थी, और इस तकरीब में ऐसे दोस्त मौजूद हैं जो मजीद अमजद को देखा है। मेजबान उसमें शामिल हैं जनाब सिद्दीकी साहब ने उन्हें अपने घर में अपने वालिद साहब के साथ देखा था। तो मैं जब से साहिवाल से आया हूँ तो मैं तो उनके शहर में मुब्तला हूँ, और अगर मैं ये कहूँ कि अगर मैं शायरी की है तो उन्हीं के ज़ेरे असर की। ये बड़ी खुशी होती है जब ये कहा जाता है कि जिसका इजहार नैयर साहब ने भी किया और डॉक्टर खुर्शीद रिजवी ने अपने पेश गुफ्तार में भी किया कि इकबाल के बाद के आने वाले शायरों में जो जस्ता जस्ता चीदा चीदा शोरा की सफ है, मजीद अमजद अब उसमें पूरे वकार के साथ बराजमान है। ये बड़ी खुशी की बात है, और रोज अफजू है उन पे लिखना, मुसलसल उन पे लिखा जा रहा है। जब वो फौत हुए तो उस वक्त एक ही किताब थी, और वो शब रफ्ता थी, जैसा कि डॉक्टर साहब ने फरमाया, साजिद सईद साहब ने। और मैं अब भी समझता हूँ कि अगर कोई मुस्तनद किताब मजीद अमजद की है तो वो शब रफ्ता ही। इतनी बैलेंस किताब है कि उसके बाद की आने वाली किताबें जो हैं वो उसके करीब नहीं आती। जनाब इफ्तिखार शफी साहब जो हैं वो अमजद शनासी और जो नए तयनात हैं उस पर आज से नहीं काफी सालों से काम कर रहे हैं, और ये बड़ी खुशी की बात है। और ये देखिए आप, ये कुल्लियात नसर जो है ये 2000
16 में छपी थी, और मैं इन दोनों किताबों को इकट्ठे रख कर पढ़ता हूँ। अभी जो एस्ट्रोनॉमी के बारे में उनका मजमून था वो इस कुलियात नस्र में भी शामिल है। तो इसको मैं बुनियाद समझता हूँ इफ्तिखार शफी साहब, आपकी जो अमजद शनासी है या नए तय्युनात हैं उसको आम करने के लिए आपने जो पहली किताब लिखी वो ये थी। और इसकी भी चंद एक बातें मैं अर्ज करना चाहूंगा कि इसमें मजीद अमजद के हवाले से इतनी इंफॉर्मेटिव और इतनी जरूरी बातें हैं कि जो मैंने पहले कहीं नहीं पढ़ी थी ना सुनी थी। मसलन आप जो मुस्तफा ज़ैदी के ऊपर ही उनका मजमून है वो ले लीजिए, उसमें वो पूरी उर्दू की तारीख बताते हैं, हमारी उर्दू शायरी की तारीख बताते हैं, और उसके बाद मुस्तफा ज़ैदी की नज़मों के ऊपर आते हैं। इसी तरह से फ़नून लतीफ़ा के ऊपर जो उनका मजमून है उसमें वो मूसीकी, मुसव्वरी और शायरी के ऊपर बड़ा ही दिलचस्प अपना नुक्ता नज़र बयान करते हैं। मसलन एक जगह वो लिखते हैं कि हमारी उर्दू शायरी में 500-600 अल्फाज का हेर फेर, हम उसी में रहते हैं, जबकि लंदन का एक जो आम किस्म का एडिटोरियल राइटर है उसके पास 50,000 अल्फाज का ज़ख़ीरा हो। तो हमें इसके बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि हम अपनी जुबान की वसअत के बारे में जरा थोड़े से तंग हैं। इस तरह की बातें इस किताब में लिखी हुई। चुनाचे ये भी बड़ी खासी की किताब है और इसको भी पढ़ना चाहिए। देखिए, प्रोफेसर सादिक सईद साहब और नैयर साहब के बाद, और इससे पहले वासिफ साहब, नवीद सादिक, इन्होंने जो बातें की हैं वो मैं दोहराऊंगा नहीं। एक दो बातें मेरा ख्याल है जरूरी है जिनको कि अगर एट द रिस्क ऑफ रेपुटेशन भी कर लिया जाए। मसलन फसाना आदम के बारे में डॉक्टर साहब ने जो फरमाया बिल्कुल बजा है नैयर साहब ने। अब ये मजमून जो है ये एक अधूरा मजमून है, और जो डॉक्टर साहब की तहकीक है इफ्तिखार शफी साहब की, वो बताती है कि ये ट्रांसलेशन होने वाली थी एक मजमून की, तो वो 22 सफ़े लिख के और मजीद अमजद साहब ने उसको रोक दिया। तो मुझे मेरे जहन में ये आया, और मैंने अपने बुजुर्गों से, अपने पेशरो जो है उससे सुना है, और वो लोग जो कि मजीद अमजद साहब के साथ रहते थे, जिनमें के मेरे उर्दू के उस्ताद भी थे, तो ये उन्होंने किस लिए लिखा या क्या वजह थी, या उसको रिकॉर्ड रखना चाहते थे, ये उनकी आदत। और जब मैं उनकी कुलियात पढ़ता हूँ और उसको शब रफ्ता की नज़में हैं, जो गज़लें, जब उनसे मैं उसका मुआवजा करता हूँ तो उससे बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, जिसका अभी बैन सुकूर और जब तक बड़ा वाज़ेह है। शब रफ्ता इतनी मजबूत और इतनी शानदार किताब है कि उसमें कुछ झोल नजर नहीं आता। इसकी वजह यह है कि उन्होंने अपनी जिंदगी में छुपाई थी कानूनी तौर में, लेकिन वही नोट जो कि 24 संदूक में थे वो उठा के जब उसका कुलियात का बनाया गया, तो अब यही सूरत है कि वो उसके बारे में क्या बहुत कम है आवाज। लिखना चाहते थे वो एक अलग बात। दूसरी बात जो मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि इन तमाम मज़ामीन में जो कि इस किताब में हैं शानदार हैं, और डॉक्टर सादिक सईद साहब ने जो मुतय्यना मुवाफ़क़ कहा है उससे हटते हैं, और डॉक्टर उसमें जिसने हिट किया वो अंजुमन रहा था। इसे मैं पिक ऑफ बुक कहूँगा। ये मजमून किस तरह, उसकी वजह है कि हमारे तालब इल्माना जिंदगी से देखते अभी तक मैं यही देखता आ रहा हूँ। अब तो खैर रुझान थोड़ा सा कम हो गया, क्योंकि लोग जो है वो डिफाइंड पैरामीटर्स के ऊपर ही तहकीक करते हैं। जब भी मजीद अमजद का नाम उनकी वफात के बाद दिया जाता था, यानी कि 1974 के बाद, तो ये कहा जाता था कि वो तन्हाई के शायर हैं, मायूसी है, तनकीयत है, रवाफियत है, एलियनेशन है, लोनलीनेस है।
تھوڑے ہیں مایوس کرتے ہیں، لیکن اب یہ چیز آہستہ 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 ختم ہوتی ہے. اور اس کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے افتخار شبیر صاحب نے اپنی کتاب میں جسٹیفائی کیا ہے کسی متعینہ مواخذ جو کہ سعادت سعید صاحب کی ٹرم ہے اس کے حوالے سے، کہ جب ورڈزورتھ لونلینس کی بات یا تنہائی کی بات کرتا ہے تو ہم سن لیتے ہیں، یا یہاں پال سارتر جب بات کرتا ہے تو ہم سن لیتے ہیں، کالرج جو رائم آف دا میرینر میں بات کرتا ہے تو ہم سن لیتے ہیں. لیکن جب مجید امجد کرتا ہے تو ہمیں ان کی لونلینس جو ہے وہ اس کو ایک فکرے میں جو کہ ان کی پنچ لائن ہے افتخار شفیع صاحب کی، اس میں وہ یوں سم اپ کرتے ہیں کہ اصل میں ان کی روحانی تشنگی اور صوفیانہ ماورائیت تھی جس کی وجہ سے یہ اکیلا پن جو ہے ان کی شاعری میں آتا ہے. یہی ماورائیت جو ہے یہ مختلف جو ازمز ہیں ان سے ماورا ہو کر لکھنے کا نام ہے، جو کہ مجید امجد چونکہ آفاقی شاعر تھے، کائناتی ان کی سوچ تھی، اسی وجہ سے وہ جو یہ ہمارا حلقہ ارباب ذوق ہے یا ترقی پسند مصنفین کا جو گروپ ہے، یہ اس سے ماورا سے بہت آگے کی چیز تھے. یہ زمین جو ہے اتنی بڑی کائنات میں یہ اس کے بارے میں سوچتے تھے، اور یہ ازمز ہمارے جو ہیں آج آتے ہیں اور کل چلے جاتے ہیں. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ مجید امجد مسلسل اپنے وفات کے بعد کیوں کھلتے چلے جا رہے ہیں، مسلسل ان پہ کام ہو رہا ہے، مسلسل ان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے، مسلسل ان کی کتابیں چھپ رہی ہیں، اور بہت سے مشاہیر کے جن کا ببل جو ہے اب ٹوٹتا جا رہا ہے، ان کے مقابلے میں مجید امجد زیادہ تعداد میں شائع ہو رہے ہیں. اس کی وجہ ان کی کائناتی سوچ ہے اور اس کے علاوہ دوسری بات نہیں. چنانچہ میں تو یہ کہوں گا مبارکباد دیتے ہوئے جناب افتخار شفیع صاحب کو کہ مجید امجد شناسی کا جو بیڑا آپ نے اٹھایا ہے، جو ذمہ داری آپ نے لی ہے، اور وہ بھی شہر مجید امجد میں، وہ اتنی خوشکن ہے کہ آپ کو بار بار مبارک دینے کو دل چاہتا ہے. یہ دونوں کتابیں جو ہیں آپ کی کلیات نثر جو آپ نے چھاپی ہے اور نئے تعینات، یہ میرے خیال میں ریفرنس بکس کا درجہ رکھتی ہیں، اور اسٹوڈنٹس جو ہیں جو خاص طور پہ مجید امجد کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے ایک طرح سے مشعل راہ ہے. وہ ان کو پڑھیں تو وہ مجید امجد پہ زیادہ کام کر سکتے ہیں. مجھے اعزاز حاصل ہے کہ اس کتاب کا آغاز ڈاکٹر صاحب نے میری اس نظم سے کیا جو کہ میں نے مجید امجد صاحب کو ٹریبیوٹ پیش کیا تھا. ایک چھوٹی سی نظم ہے، اور یہ اس کتاب کے شروع میں میں اس کتاب کو کھولتا ہوں تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے شاعر کہ جن سے ہم سیکھتے ہیں، جو کہ میرے روحانی پیشوا ہیں ایک طرح سے، ان کی کتاب شاعر ہے، وہ میری نظم ہے. تو یہ جو یہاں پہ بہت پڑھے لکھے اور بڑے لوگ یہاں براجمان ہیں، میں اپنا آخر میں ایک چیز آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ میری چھوٹی سی لائبریری ہے، اور اس میں میں نے جو میرے روحانی پیشوا ہیں ان کی تصویر لگی. یہ 3 ہیں، ایک حضرت امیر خسرو ہیں، ایک نیچے ہیں، اور یہ ہے مجید. تو ان کے زیر سایہ سیدھی سی بات ہے جی، ہم تو سیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں. تو میں بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں افتخار شفیع صاحب کو، اور دعا کرتا ہوں کہ وہ اسی طرح مجید امجد ہم تک پہنچاتے رہیں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ ڈاکٹر وحید احمد صاحب کہ آپ نے مجید امجد شناسی کے حوالے سے ڈاکٹر افتخار شفیع کی کتاب کی پذیرائی کی. اب میں ڈاکٹر
इफ्तिखार शफी से गुजारिश करूंगा कि वो सवालात जो इकबाल नैयर साहब ने उठाए, वो सवालात जो डॉक्टर सादत सईद साहब ने उठाए, वो बातें जो आपकी किताब में तैनात के हवाले से हुई, उनके बारे में अगर आप इजहार ख्याल करना पसंद करें, और दूसरा ये कि सामीन को, क्योंकि ये आपके मेहमान हैं, तो उनके बारे में कुछ कहना चाहें तो आप तशरीफ लाइए और आप इजहार ख्याल कीजिए। जी, हजरात गिरामी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही होगी, और अल्लाह ताला का मैं लाख लाख शुक्र अदा कर रहा हूँ कि मेरे ख्याल में ये मेरा काम या मजीद अमजद के हवाले से जो मेरा काम है वो तो बिल्कुल मुक्तदियाना किस्म का है। ये मजीद अमजद की शख्सियत का फैजान है कि आज उनकी मोहब्बत में बड़े बड़े लेजेंड्स मतलब यहाँ पे इकट्ठे होके गुफ्तगू फरमा रहे हैं, और मैं हैरान हूँ इस बात पे कि ये मरने के बाद भी कैसा फैजान होता है शख्सियात का, उनके रूहानी तसरुफात होते हैं कि जो इतनी देर तक चलते रहते हैं। मैं आज की इस तकरीब के पहले तो सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप ही जाहिर है साहिवाल के फर्जंद हैं, और आप पिया सबा और आप और सैयद सगीर जाफरी साहब हमारे बहुत ही मेहरबान बुजुर्ग दोस्त हैं कि मजीद अमजद के हवाले से और साहिवाल के हवाले से आपने खास मोहब्बत फरमाई। वासिफ सज्जाद सेक्रेटरी हैं मजीद अमजद एकेडमी के, और नवीद सादिक हमारे दोनों दोस्त हैं, बड़े अच्छे शायर भी हैं। लेकिन डॉक्टर नासिर अब्बास नैयर साहब, डॉक्टर सादत सईद साहब, वहीद अहमद साहब, ये वो शख्सियात हैं जो हमारे लिए लेजेंड्स हैं, जिनको हमने पढ़ा। जिस तरह अभी वहीद साहब ने मजीद अमजद का हवाला दिया, तो मैं सिर्फ यही समझता हूँ कि ये आपकी इनायत है, आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आप मजीद अमजद की मोहब्बत में इकट्ठे हुए, और मुझ तालिब इल्म की ये जो चंद लफ्जों का जो खिराज था, आपने उसको तहसीन पेश की, उसके हवाले से आपने अपनी राय का इजहार किया। मैं बहुत ममनून हूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं है। अल्लाह ताला आपके दर्जात को बुलंद करे, आपके मकाम को बुलंद करे। यकीनन ये आपने मैं इसको यही समझता हूँ कि ये मजीद अमजद के साथ मोहब्बत है जो उसका हवाला है। और मैं बहुत सारी बातें इस दौरान में सोच रहा था, मैं ड्राफ्टिंग भी कर रहा था, और मैं चाह रहा था कि इसके हवाले से बात करूं, लेकिन जाहिर है इतनी ज्यादा गुफ्तगू हो गई और माशाल्लाह वक्त भी गुजर गया। मैं हैरान था कि ये सारे लोग बैठे हैं। बहरहाल ये तो जज्बात हैं, ऐसे मैं थोड़ा सा जज्बाती हो रहा हूँ, और चूंकि मैं शायर भी हूँ छोटा सा, तो इसलिए जज्बाती होना बनता भी है। लेकिन जो अभी इस हवाले से बात हो रही थी, डॉक्टर नासिर अब्बास नैयर साहब हमारे उन सीनियर्स में से हैं जिनको देख के हमने लिखना सीखा, यानी जिनके काम को, जिनकी तहकीक को, जिनके तनकीदी मजामीन को पढ़ के हम आगे बढ़े, हमने कलम थामा, और शायरी के साथ साथ हमने तनकीद और तहकीक की तरफ भी हमने दश्ते तहकीक की तरफ भी आगे बागे तख्लीक से। अब इसमें जो सबसे पहले जो नुक्ता उन्होंने उठाया, ये यकीनन ये बात डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब ने फरमाई है फसाना आदम के हवाले से। तो मैं मतलब जो मेरे हाथ में उसका मुसवदा आया, या जो किताब थी मार्टिन डेविडसन की, शायद इसमें एक थोड़ा सा एक चीज है जो मैं वाजे कर दूं कि वो किताब जो है वो, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, ये तो हो सकता है कि मजीद अमजद का मुसवदा हो और साथ जो है वो किताब कहीं से दस्तयाब हो जाए, और मैंने उसके इक्तबासात का मैंने इश्तराक करके ये कह दिया हो। जो मेरे पास नुस्खा है अंग्रेजी की उस किताब का जो इल्म फल्कियात पर लिखी गई है, ये किताब को तकरीबन 2.5 माह तक मजीद अमजद के जेरे मुताला रही है, क्योंकि उसके ऊपर मजीद अमजद की मोहर है, मजीद अमजद के दस्तखत हैं। उन दिनों वो चीचा वतनी में तैनात थे, और इसके अलावा वो उसके ऊपर उनकी ड्राफ्टिंग भी है। एक दो जगह पर उन्हें लफ्जों को समझने में कोई मुगालता भी हुआ है, तो वो भी उसमें वाजे है। तो फसाना आदम का जो उन्वान है, हो सकता है डॉक्टर साहब ने बिल्कुल बजा फरमाया। देखिए, तहकीक में कोई बात भी हरफ आखिर नहीं होती। हम मालूम से नामालूम और नामालूम से मालूम की तरफ का सफर करते हैं। और वो जो सौदा का शेर है ना कि सौदा निगाहे दीदाए तहकीक के हजूर, जलवा हर एक जर्रे में है आफताब का। तो वो तो जैसे जैसे वक्त गुजरता है उसके साथ साथ चीजों का तायुन होता जाता है। तो मेरे ख्याल में ये हो सकता है ये तर्जुमा हो, उसकी तर्जुमानी हो। बहरहाल मजीद अमजद के उन ख्यालात को जो वहां पे वो पेश कर रहे थे, ये किताब उसका बुनियादी माखज थी, इसमें कोई शक नहीं है। और ये किताब और भी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो वहां से दस्तयाब हुई हैं। मैं चाहता हूं कि मेरी आप ही मोहतरमा सबिया सबा साहिबा इस पे गुफ्तगू करें। बहुत तवील गुफ्तगू हो गई, और जिन लोगों ने बात की
मेरी तो ये जुर्रत नहीं है कि मैं उनके बाद कुछ गुफ्तगू करूं या उसके बाद कुछ इस तरह की बात करूं। मुझे लिखते हुए बहुत अरसा हो गया, लेकिन मैं मुब्तदी हूं इन लोगों के सामने। मैं अपने आप को एक तालिब इल्म समझता हूं और मैं आप लोगों का बारे दिगर बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं कि आप तशरीफ लाए और आपने गुफ्तगू की, और ये मजीद अमजद के साथ आपकी मोहब्बत है। मैं तो आपका अकीदतमंद हूं। अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने अपने जो सवालात हैं उनके हवाले से गुफ्तगू की। अब मैं मोहतरमा आज की सदर मोहतरमा सबिया सबा से गुजारिश करूंगा कि वो इस तकरीब के बारे में अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। जनाबा मोहतरमा सबिया सबा साहिबा। शुक्रिया भाई। आज की ये तकरीब इफ्तिखार शफी की नई किताब नए तायुनात के सिलसिले में मुनक्कद हुई। किताब की रूनमाई की मुझे बेहद खुशी है। दुआ करती हूँ कि इस किताब की भरपूर पजीराई हो। इफ्तिखार शफी मेरे खूबसूरत शहर साहिवाल के जाने पहचाने अदीब, शायर और नक्काद हैं। मुसलसल और दिल जमई से अनथक काम करके उन्होंने अदब में एतबार हासिल कर लिया है। मुल्क के मायानाज नाकिदीन ने अभी इस किताब पर उम्दा इजहार ख्याल किया। रजा सिद्दीकी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि ऑनलाइन उर्दू के फरोग के सिलसिले में नए तजर्बात करते जा रहे हैं। किताब की रूनमाई उसी सिलसिले की एक कड़ी है। मजीद अमजद मेरे वालिद साहब मोहतरम ज़ियाउल-हक सिद्दीकी के दोस्त थे। उनकी गुफ्तगू सुनने की हद तक उनकी महफिलों में मैं भी शरीक रही। उनकी तहरीर और शायरी उनकी शख्सियत से मुझे मुख्तलिफ महसूस हुई। डॉक्टर इफ्तिखार शफी ने मजीद अमजद की जो तहरीरें खोज निकाली हैं उसमें उस वक्त साहिवाल के वो खोज निकाली हैं जो साहिवाल के जराइद में शाये हुई थी। ये 2014 की बात है। मैं और सगीर जाफरी साहब अमेरिका गए। वहाँ अमीन तिरमजी साहब ने एक रेडियो प्रोग्राम में इंटरव्यू के लिए हमें बुलाया। इंटरव्यू के बाद उन्होंने एक खूबसूरत तोहफा पेश किया। वो तोहफा एक खूबसूरत किताब थी, मजीद अमजद एक मुनफरिद आवाज, ख्वाजा रजी हैदर की तरतीब और तदवीन करदा। उसके बाद अमीन तिरमिजी साहब ने मेरी मुलाकात नबीला कियानी से कराई, जो गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में मेरी क्लास फेलो रह चुकी थी। नबीला कियानी ने मजीद अमजद की शायरी में निस्वानी किरदारों पर एक मकाला लिखा जो अमेरिका के अदबी हलकों में वो पेश कर चुकी हैं, जिनमें एक किरदार खुद उनका अपना है। मजीद अमजद ने निस्वानी किरदारों पर नज़में लिखी। एक नज़म खुद नबीला कियानी पर है। मजीद अमजद का एतराफ़ अब आम हो चुका। डॉक्टर खुर्शीद रिजवी कहते हैं, बरे सगीर के मुमताज़ नाक़दीन उन्हें इकबाल के बाद आने वाले मुमताज़ तरीन शोरा की सफ़े अव्वल में नुमाया मुकाम देते हैं। इफ्तिखार शफी की नई तख्लीक मजीद अमजद नए तायनात, मजीद अमजद के फ़न शख्सियत की जो किताबें शाया हो रही हैं, ये उसी सिलसिले की कड़ी लगती है। इफ्तिखार शफी ने मजीद अमजद के मौज़ूआत पर नए सिरे से रोशनी डाली। इफ्तिखार शफी की किताब नसर के बाज़ पहलुओं की तारुफी तनकीदी जायजे पर मुश्तमिल है, जो अमजद शनासी के सिलसिले में नई मुबाहिसत के दरवा करती है। मैं किताब का खैर मकदम करती हूँ और इन्हें बहुत मुबारक देती हूँ, और आप सबका शुक्रिया भी अदा करती हूँ कि आपने इतने अच्छे मज़ामीन पेश किए। बहुत शुक्रिया मोहतरमा सबिया सबा साहिबा। लोग बड़े शौक से सुन रहे थे और हम वक्त का साथ देते हुए लोगों की मजीद अमजद के हवाले से और डॉक्टर इफ्तिखार शफी की किताब के हवाले से बात सुन रहे थे। तो इजाज़त चाहते हैं किसी और किताब, किसी और शख्सियत के हवाले से, किसी तकरीब रुनमाई के इस महफिल से आपसे इजाज़त चाहते हैं। हम अदबिस्तान की जानिब से तमाम शुरका का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें इज़्ज़त दी, अदबिस्तान को अहमियत दी, मजीद अमजद को अहमियत दी, इफ्तिखार शफी को अहमियत दी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।